बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या मुल्क में कोई नया आईनी बहरान पैदा होने जा रहा है? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सदारती ऑर्डिनेंस की मंजूरी दे दी है। एक तरफ वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ये कहते हैं कि हम शहबाज शरीफ से चेयरमैन नैब के मुताल्लिक मुशावरत नहीं करेंगे, जो कानूनी सुकून है इसको दूर करने के लिए ऑर्डिनेंस कल लेकर आएंगे। एक तरफ ये कहा जा रहा है कि अपोजिशन लीडर से कोई बात नहीं होगी, ऑर्डिनेंस के जरिए चेयरमैन की तैनाती का मामला हल किया जाएगा, तो दूसरी तरफ अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद खान ने तस्दीक की है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से मुशावरत करेंगे। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के लिए कायम कमेटी में अपोजिशन लीडर से मुशावरत की तजवीज़ दी थी। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुशीर बराए पार्लिमानी अमूर बाबर आवान का कहना है कि 1999 में नैब ऑर्डिनेंस बना, अब सबसे बड़ी रिफॉर्म्स हैं तो वेलकम करना चाहिए। नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस में चेयरमैन की तैनाती से मुतालिक वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर के दरमियान मुशावरत की मौजूदा शिक बरकरार रहेगी। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर में इत्तफाक नहीं होता अगर, तो मामला जो है वो पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। बाबर आवान ने कहा कि मुजव्वज़ा ऑर्डिनेंस के तहत मौजूदा चेयरमैन नैब नए चेयरमैन की तैनाती तक ओहदे पर बरकरार रहेंगे। कल पेश किए जाने वाले ऑर्डिनेंस के मुताबिक चेयरमैन नैब को हटाने के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रुजू करना होगा। मुशीर पार्लिमानी अमूर ने कहा कि कौमी असम्बली के आने वाले सेशन में ऑर्डिनेंस को बिल की सूरत में सामने रखेंगे। चेयरमैन नैब की तैनाती के तरीकाकार में पार्लिमानी कमेटी पहली बार शामिल होगी। पार्लियामेंट से मजीद तजावीज़ आई तो उनको रिफॉर्म में शामिल किया जाएगा। हुकूमत सदारती ऑर्डिनेंस पर कहती है कि आइन में है कि सदर मुमलिकत ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं, जिस पर अपोजिशन जमात नून लीग के रहनुमा कुछ इस तरह से कहते हैं। एक तरफ हुकूमत कल जो ऑर्डिनेंस लेकर आ रही है उसमें अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत की शिक भी रखी जा रही है, तो दूसरी तरफ मुशावरत से इनकार भी। आखिर हुकूमत ऑर्डिनेंस की आड़ में मौजूदा चेयरमैन नैब को ओहदे पर मजीद काम जारी रखने की इजाजत देना क्यों चाहती है, और ऑर्डिनेंस में मजीद क्या कवानीन जो है वो नए लाना चाहते हैं। एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे जी नैयर बुखारी साहब, साबिक चेयरमैन सेनेट। उनसे हम कुछ इसके कानूनी पहलुओं के ऊपर भी बात करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अपोजिशन अब इसके ऊपर क्या रिएक्शन देने जा रही है, और आखिर आपकी कानूनी जो सेंस है वो क्या समझती है कि हुकूमत जो है वो क्या करने की कोशिश करेगी। तो क्विकली एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ। वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नैयर बुखारी साहब, साबिक चेयरमैन सेनेट, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया नैयर बुखारी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नैयर बुखारी साहब, इस मामले पर जो कन्फ्यूजन है वो हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता ही चला जा रहा है। पहले फवाद चौधरी साहब ये फरमाते हैं कि मुशावरत नहीं होगी, जबकि अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद साहब ये कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म मुशावरत करेंगे, लेकिन वो मुशावरत जो है वो ऑर्डिनेंस के बाद करेंगे। फिर आज वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम साहब ने भी कह दिया कि मुशावरत तो होगी, तो हुकूमत करना क्या चाहती है? शुक्रिया। ये सवाल तो आप हुकूमत से करें ना कि वो क्या करना चाहती है। मुझसे सवाल करना तो मुझसे अपोजिशन के हवाले से सवाल मैं बिल्कुल आपसे इसलिए सवाल करना चाह रही हूँ कि आपकी फहम क्या आपको बताती है कि आखिर क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, बात यह है कि ये कन्फ्यूजन का शिकार है, इनकी पूरी गवर्नमेंट, इनकी कैबिनेट कन्फ्यूजन का शिकार है। डे वन जो कमिटमेंट्स, जो वादे इन्होंने इलेक्शन को दौरान किए, उसके बाद किए, और जो इनकी गवर्नेंस है, जो इनकी परफॉर्मेंस है, कौम के सामने है, और कौम बिलबिला उठी है, कौम इनसे निजात चाहती है। और जो कानून को वायलेट करे, उसकी जो ब्रीच करे, वो उसको आप यही कहेंगे नहीं, ये मुजरमाना फेल होता है। जब कानून में एक चीज़ दर्ज है तो उस पर अमल करना हर शहरी की ज़िम्मेदारी है, बिलखुसूस हुकूमत वक्त की, और जो ज़िम्मेदार लोग हैं उनकी ज़्यादा ज़िम्मेदारी होती है कि कानून पे अमल दरामद करें। और अभी मैंने सुन रहा था, आप फरमा रही थी कि बाबर अवान ने कहा कि जनाब, या फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी अगर चेयरमैन को रिमूव करना है तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल। मेरा सवाल है मौजूदा हुकूमत से कि ऑलरेडी जो मैटर पेंडिंग पड़ा हुआ है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उसका अगेंस्ट चेयरमैन नैब जावेद, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, उसका फेट क्यों नहीं डिसाइड हो रहा, उसके क्यों नहीं आगे प्रोसेस आगे चल रहा, वो क्या इम्पेडिमेंट्स हैं, क्या रुकावटें हैं कि वो आगे नहीं चल पा रहा। अगर कोई रुकावटें हैं तो उनको दूर किया जाए ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हो गए। अगर इनके खिलाफ इल्ज़ाम साबित नहीं होता तो सुप्रीम जुडिशल में प्रोसीडिंग्स ड्रॉप हो जाएंगी। अगर साबित हो जाता है तो इनको ऑफिस छोड़ना पड़ेगा। वैसे भी ऑफिस इनका 8 अक्टूबर को ख़त्म हो रहा है। इस मेरा सवाल हुकूमत वक्त से ये है कि इस 22 करोड़ आवाम में
کوئی بندہ ان کو جسٹس جاوید اقبال جیسا کمپٹنٹ آنر اسٹیٹ فارورڈ نظر نہیں آتا کہ وہ اس کو یہ منصب پہ لا سکیں. 22 کروڑ عوام میں اور کوئی کمپٹنٹ بندہ نہیں. دیکھیں جب سے یہ اپوائنٹ ہوئے ہیں اس کے بعد کئی ججز سپریم کورٹ کے ریٹائر ہوئے ہیں, کئی جرنیل لیفٹنٹ جنرل کے عہدے کے لوگ ریٹائر ہوئے, کئی بیوروکریٹس گریڈ 22 میں ریٹائر ہوئے. تو جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے اس کی اپوائنٹمنٹ کے لیے, اس کے لیے سوائے جاوید اقبال کے پاکستان میں اور کوئی بندہ بھی نہیں ہے. یہی تو سوال ہے نا نیئر بخاری صاحب کہ کیا پھر یہ صرف ایک شخص کے لیے حکومت جو ہے وہ اتنی بڑی ترمیم جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے جس سے جمہوری روایات کو تو انہوں نے بالکل سائیڈ پہ رکھ دیا. آبویسلی پھر یہ دیکھیں نا آپ کی ان کی گورنمنٹ کی انٹینشن کہ ایک پرسن اسپیسیفک قانون بنایا جا رہا ہے, تو پھر اس سے کیا آپ اخذ کر سکتے ہیں کہ وہ جو کہا جاتا تھا نیازی نیب نیکسس وہ جڑا ہوا ہے, کہ وہ نیب کا چیئرمین ان کے خلاف تو کوئی اقدامات نہیں اٹھاتا لیکن اپوزیشن کو وکٹمائز کیا جاتا ہے, اپوزیشن کے خلاف مقدمات بنائے جاتے ہیں, اور جو مقدمات بنائے جاتے ہیں ان میں ابھی تک کورٹ کی کوئی کنوکشن نہیں ہے. اب میرا ایک سوال ہے کہ 2 سال سے خورشید شاہ جیل میں پڑا ہوا ہے, 2 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے, جرم ثابت نہیں ہوا, اس کو پابند سلاسل کیوں کیا ہوا ہے؟ یہ غیر انسانی, غیر آئینی, غیر قانونی بات نہیں ہے کہ 2 سال تک آپ ٹرائل کنکلوڈ نہیں کر پا رہے, 2 سال تک آپ اس کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے بلا وجہ کے. اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت تھا تو کورٹس میں لے کے جاتے, اس کو کنوکٹ کروا لیتے, لیکن ابھی تک اس کو آپ نے انڈر ٹرائل پرزنر رکھا ہوا ہے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ نیب کی کمپٹنسی اس کے بارے میں سپیریئر جوڈیشری نے بہت دفعہ اپنی آبزرویشنز دی ہوئی ہیں. اچھا بابر وان صاحب نے یہ بھی بتایا کہ ڈیورنگ دی ٹرائل بیل لے سکتے ہیں, یہ بھی رکھا گیا اس میں. دیکھیں یہ تو اب پرپوز امینڈمنٹ ہے نا, وہ تو بہت پہلے سپیریئر جوڈیشری نے کہہ دیا تھا کہ بیل اگر وہ ٹرائل کورٹ نہیں دیتی تو انہوں نے جوزڈکشن اپنے پاس رکھ لی. آرٹیکل 199 کے نیچے ریٹ پٹیشنز میں بیلیں ہائی کورٹس دیتی رہی ہیں, بیل ہوتی رہی ہیں, پری ریسٹ بھی ہوتی رہی ہیں, آفٹر ریسٹ بھی ہوتی رہی ہیں. لیکن اب جو قانون میں ڈال رہے ہیں کہ ٹرائل کورٹ کے پاس اختیار آ جائے گا, تو چلیں وہ تو لے کے آ رہے ہیں, لیکن یہ آرڈیننس کیوں لا رہے ہیں؟ ابھی 2 دن پہلے تک تو پارلیمان کے اجلاس جاری تھے, کیوں نہیں وہاں پہ بل لے کے آئے, اس کو ایکٹ کیوں نہیں بنانا چاہتے ہوئے؟ ٹھیک ہے. اچھا بخاری صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ کیا پیپلز پارٹی جو ہے وہ صدارتی آرڈیننس کو چیلنج کرے گی؟ ہم تو پہلے اس آرڈیننس کو ڈس اپروو کروائیں گے سینٹ آف پاکستان سے. اچھا, وہ آرٹیکل 89 میں پروویژن موجود ہے کہ کوئی آرڈیننس جو ہے آئیدر ہاؤس اس کو ڈس اپروو کر سکتا ہے. تو ہمارے پاس اسٹرینتھ تو نیشنل اسمبلی میں ڈس اپروول کی تو نہیں, لیکن سینٹ پہ اپوزیشن کے پاس اسٹرینتھ ہے, ہم اس کو ڈس اپروو کروائیں گے. ادروائز کورٹس کا فورم تو ہے ہی ہے. صحیح ہے. بخاری صاحب اب اس طرح سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ مشاورت تو ہوگی, مشاورت کی جائے گی, لیکن اگر مشاورت میں سے کچھ نہیں نکلتا یا کوئی حتمی جو ہے وہ بات طے نہیں ہو پاتی وزیر اعظم اور لیڈر آف دا اپوزیشن کے درمیان, تو پھر جو ہے وہ پارلیمنٹری کمیٹی کے سامنے جو ہے یہ چیز چلی جائے گی. تو یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا واقعی کوئی سیریسلی مشاورت کی طرف جائیں گی چیزیں اور اس میں سے کچھ نکلے گا, یا پھر معاملے کو طول دینے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں؟ سیریسنس تو گورنمنٹ کو شو کرنی چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ پہ زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے. پارلیمنٹری کمیٹیز کے حوالے سے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے لے کے پارلیمنٹری کمیٹی اور ججز بھی وہاں موجود ہے, یہ بھی موجود ہے. تو اس پہ تو ایک پروسیجر ہے, وہ پروسیجر اڈاپٹ کرنے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ سینیٹری پریویلز اوور دیئر. لیکن اس گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے کبھی انہوں نے ورکنگ ریلیشنز رکھے اپوزیشن کے ساتھ, جن کا پرائم منسٹر لیڈر اپوزیشن سے اپوزیشن کے لوگوں سے سلام دعا لینے کو تیار نہیں ہے. وہ حکمران بنا بیٹھا ہے اور وہ حکمرانی کرتا ہے اور وہ کسی سے بات چیت بھی نہیں کرنا چاہتا. تو وہ کوئی ڈکٹیٹر ہے؟ وہ تو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے, ہم اس کو کہتے ہیں. لیکن اس کا رویہ کیا اپوزیشن کے ساتھ, جو ممبر آف پارلیمنٹ کے ساتھ کیا رویہ اس کا؟ ہمیشہ گورنمنٹ کی زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے, ورکنگ ریلیشنز گورنمنٹ بنایا کرتی ہے,
اپوزیشن کا تو کام ہے کرٹیسائز کرنا گورنمنٹس کے اقدامات کو، ان پہ کرٹیسزم کرنا، ان کو ہائی لائٹ کرنا، ان کی ویکنیسز کو ہائی لائٹ کرنا، ان کی انلیگلٹیز کو. سابق چیئرمین سینٹ نیئر بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کوئکلی ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بلوچستان کی حکمران جماعت میں ناراض اراکین کی جانب سے وزیراعلی سے مستعفی ہونے کا مطالبہ 2 ہفتوں کی مدت سے کم ہو کر کل شام 6 بجے شام پر آ گیا. جی بلوچستان میں حکمران جماعت کے ناراض اراکین نے اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے اور بلوچستان اسمبلی میں حکمران جماعت کے 11 اراکین نے پریس کانفرنس بھی کی ہے. پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ ظہور بلیدی نے عدم اعتماد کی وجہ صوبے میں بڑھتی ہوئی بے چینی کو قرار دیا ہے. ہم نے وزیر اعلیٰ کو مستعفی ہونے کے لیے 2 ہفتوں کا وقت دیا تھا، یہ بھی کہا انہوں نے. وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دینے کی بجائے سوشل میڈیا پر ہمارے درمیان اختلافات کا تاثر دینے کی کوشش کی. ظہور بلیدی نے کہا کہ بی اے پی کے ناراض اراکین کی تعداد 14 سے 15 ہے. وزیر اعلیٰ سے کہتے ہیں کہ وہ وزارت اعلیٰ سے فوری استعفیٰ دیں. ہم تحریک عدم اعتماد کی صورت میں اسمبلی جائیں، بہتر ہے کہ وہ خود ہی جو ہے وہ استعفیٰ دے دیں. اسٹرنگ 14 یا 15 ہے، جس میں 11 بلوچستان عوامی پارٹی کے ہیں. اسپیکر صاحب چونکہ کوئٹہ میں نہیں ہیں لیکن وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. وزیر اعلیٰ صاحب سے ایک بار پھر گوش گزار کرائیں گے کہ بجائے معاملات کو مزید بگاڑنے کے وہ اپنے عہدے سے مستعفی ہو جائیں اور ہم بلوچستان عوامی پارٹی پھر دوبارہ بیٹھ کر اپنا نیا قائد ایوان منتخب کر لیں اور بلوچستان میں جو بڑھتی ہوئی بے چینی ہے اس کو ختم کریں. آنریبل طریقہ یہی ہے کہ خود مستعفی ہو جائیں. اسی موقع پر اتحادی جماعت بلوچستان نیشنل پارٹی کے جو رہنما ہیں، عوامی پارٹی کے جو رہنما ہیں اسد بلوچ، انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ اتحادیوں کے ساتھ کمٹمنٹ پر پورا نہیں اترے. وزیر اعلیٰ نے خود کو عقل کل سمجھا، ہماری کسی بات کو خاطر میں نہیں لائے. آج صوبے کا ہر طبقہ وزیر اعلیٰ سے ناراض ہے. جام کمال باضد ہیں لیکن اراکین کا اعتماد انہیں حاصل نہیں ہے. جام صاحب سے مطالبہ یہ ہے کہ بلوچستان کے وسیع تر مفاد میں وہ استعفیٰ دے دیں. جام کمال کو کل شام 6 بجے تک کا وقت دیتے ہیں. اگر کل تک استعفیٰ نہیں دیا تو تحریک عدم اعتماد سمیت دیگر آپشنز پر غور کریں گے. رکن اسمبلی نصیب مری نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا جی اور کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ استعفیٰ دیں. آئندہ وزیر اعلیٰ بی اے پی سے ہی ہوگا. وزیر اعلیٰ سے گزارش ہے کہ پارٹی اور صوبے پر رحم کریں. بلوچستان عوامی پارٹی کے اندر اختلافات گزشتہ کئی عرصے سے جاری ہیں. نہ صرف پارٹی کے اندر بلکہ پی ٹی آئی کی بلوچستان کے نمائندوں سے بھی اختلافات رہے، جس کی وجہ سے پی ٹی آئی بلوچستان کے صدر یار محمد رند بھی جو ہیں وہ مستعفی ہو چکے تھے. 2 روز قبل انہی اندرونی اختلافات کی وجہ سے جام کمال سے پارٹی کی صدارت سے بھی استعفیٰ جو ہے وہ دیا تھا. آخر کیا وجہ ہے کہ باپ کے اندر سے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کے خلاف آوازیں کیوں اٹھ رہی ہیں؟ اسی پر ہم بات کریں گے. موجود ہیں ہمارے ساتھ صوبائی وزیر سردار عبدالرحمان کھیتران. بہت شکریہ سردار عبدالرحمان صاحب. سردار صاحب اگر میں یہ مختصر سا آپ سے سوال کرنا چاہوں کہ کوئی درمیانی راستہ نکل سکتا ہے اس حوالے سے؟ جی بہت بہت شکریہ مجھے لائیو لینے کا. میں نے گزارش کی شاید آپ کے کسی کلیگ کے ساتھ کہ بہت خوبصورت رستہ ہے درمیانہ جس میں پارٹی بھی نہیں ٹوٹے گی اور جی پلیز تو پارٹی بھی نہیں ٹوٹے گی، ہمارے اتحاد بھی برقرار رہیں گے. اسی حالت میں یہ ابھی سٹیپ ڈاؤن ہو جائیں، استعفیٰ دے دیں، اسی میں ان کے لیے بھی بہتری ہے. بحیثیت ایک نواب سردار قبائلی اور اخلاقاً بھی اب عددی اکثریت بھی کھو چکے ہیں، اخلاقی طور پہ بھی اب وہ چیز نہیں رہی ہے نا جی. تو میں اسے دستبستہ گزارش کروں گا کہ کل 6 بجے سے پہلے ریزائن کر دیں تاکہ پارٹی بھی نہ ٹوٹے اور کوئی بحران پیدا نہ ہو. تو ہم یعنی استعفے کے علاوہ اب جو ہے وہ بات نہیں ہوگی. اچھا سردار عبدالرحمان صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ کیا وجہ ہے کہ جام کمال سے پارٹی کے اندر اور اتحادی جماعتوں کے اراکین بھی ہیں جو وہ اتنے شدید ناراض ہو چکے ہیں کہ اب استعفے کے علاوہ بات ہی کوئی نہیں ہوگی؟ جی آپ بجا فرما رہی ہیں. میں آپ کو گزارش کروں کہ ڈے 1 سے میں نے بحیثیت ایک سینئر پولیٹیشین کے، میری زندگی اسی ایوان میں گزری ہے، 30-32 سال ہو گئے مجھے سیاست کرتے ہوئے اور ہمارا اوڑھنا بچھونا وہ جیسے میں جو
के तौर पे भी कहूँगा कि वो फिल्मी अदाकारों से जब पूछा जाता है कि जी आपको कब से अदाकारी का शौक़ था, तो वो कहती है कि जब मैं पैदा हुई तो उस वक्त से मुझे अदाकारी का शौक़ था और मैं अदाकारी कर रहा हूँ। तो हम जब पैदा हुए तो ये सियासत में, और आज हम सफ़ेद रीश हो गए। डे वन से मैंने इसको कहा कि एटीट्यूड चेंज करें, ये अवामी दफ्तर है, पॉलिटिकल दफ्तर है, लेकिन वो शायद वो जैसे मीरासत ने कहा कि वो अक्ल कुल समझता है अपने को। अच्छा देखें, डे वन से आप इसका रिकॉर्ड निकालें, किसके साथ इसने लड़ाई नहीं की। मीर नसीबुल्लाह जिसने इस पाकिस्तान के लिए अपने भाइयों की 7-7 लाशें टुकड़ों में दफन की, उसके साथ अच्छा मैं एक बात बताऊं, हम टाट के पढ़े हुए लोग हैं, ये तो बहुत अच्छे इंग्लिश मीडियम और अमेरिकन स्कूलों से पढ़े हुए हैं, हमसे तो बहुत अफजल हैं ये। अब मीर नसीबुल्लाह के साथ इसने क्या किया है, सरदार यार मोहम्मद रिंद जो एक बहुत कदावर शख्सियत है इस बलूचिस्तान की, उसके साथ क्या हुआ, सरदार सरफराज डोमकी उसके साथ क्या हुआ, फिर इसी तरीके से अभी आगे चल के किसके साथ, वो मतलब मैं एक लफ्ज़ कहूँगा कि इसको एक आदत पड़ गई है इज्तिमाई बेइज्जती करने की। तो वो इज्तिमाई बेइज्जतियाँ मतलब करना, अच्छा दफ्तर में हम जाएं तो हमारे मिनिस्टर जाएं, आम पब्लिक तो वहाँ तस्वर ही नहीं कर सकती थी, 4-6 घंटे, और वहाँ पे बायोमेट्रिक पता नहीं क्या क्या नए सिस्टम लगे, क्योंकि ये ज़्यादा पढ़े लिखे, और फिर लोगों को व्हाट्सएप अच्छा, पे अभी तक जो मुझे समझ आया ना पे सदाद रहमान साहब, वो एटीट्यूड का मसला समझ आया मुझे, जरा थोड़ा एक्सप्लेन कीजिएगा, क्या करते क्या हैं, बात नहीं सुनते, तरक्याती फंड्स नहीं देते, या काम नहीं होते आपके, क्या मसला क्या है? मसला ये है बीबी के एटीट्यूड, यहाँ पे देखें हर आदमी मुंतखब होकर आता है इज़्ज़त के लिए, आप रोज़गार कर रहे हैं इज़्ज़त के लिए, जहाँ पे आपकी इज़्ज़त नहीं होगी कुछ भी नहीं है। डेवलपमेंट फ़ंड क्या उसके अपनी ज़ाती तो जागीर नहीं है, वो सूबे के होते हैं और उन इलाकों को दिए जाते हैं, या बात सुनना, किसी को इज़्ज़त देना, वो इसकी लुगत में नहीं था। ये समझता था कि अक्ल कुल भी मैं हूँ, सब कुछ मैं हूँ, मेरे अलावा ये सब जो है ना, ये टाट के पड़े हुए, ये कबायली, ये देहाती, ये फुर्शे, पता नहीं क्या क्या, ये बेचारे कुछ भी नहीं है। लेकिन अब उसको एहसास हुआ और एक एक घर पे 2-2 दफ़ा जा रहा है। तो मैं ये कहूँगा कि सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ, कि अब कुछ नहीं हो सकता जी। सही। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये 14 से 15 अरकान का अंदिया दिया गया आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मगर क्या अपोजिशन और इत्तेहादी जमातों को मिलाकर आपके पास अदम एतमाद की तहरीक पर वोट डालने के लिए नंबर्स पूरे हैं क्या? मैडम मैं आपको एक गुजारिश कर दूं कि 14-15 आदमी तो हम सीमेंट और सरिया और एल्फी की तरह आपस में एक फैमिली बन गए, जुड़ गए ना। इनका तो आप तस्वीर ही ना करें कि एक आदमी भी या एक खातून या एक साथी कहीं जाएगा। इसी तरीके से आपके 25 जो है ना अपोजिशन के हैं, तो 15-25-40 पीटीआई बाप पार्टी के साथ है, डेमोक्रेटिक का हज़ारा जो है वो बाप पार्टी के साथ है, जेडब्ल्यूपी बाप पार्टी के साथ है, फ़र्द वाहिद के पास नहीं है, और इसके साथ जो अभी कुछ दरमियान में है, कुछ इसके साथ है, उन सब ने हमारे साथ राब्ते किए हुए हैं। मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, इसके पास 65 के ऐवान में हार्डली कोई 10-11 आदमी शायद रह जाएं, शायद, वो भी मैं कह रहा हूँ शायद, बाकी सब बेजार है, पूरा ऐवान इससे बेजार है। तो मेरा ख्याल है अगर ये एक हमें सीनियर सियासतदान समझता है, हम इसकी बेहतरी के लिए कि कल हमारे पास तो बहुत ऑप्शन है, एतमाद का वोट लेना, अदम एतमाद, कानून साजी ना होने देना, बहुत सारे है, हमारी ज़िंदगी इसी ऐवान में गुजरी है। तो हम ये चाहते हैं कि हम अच्छे तरीके से कल को एक दूसरे के साथ मिल सकें, प्यार से, मोहब्बत से। तो इसके लिए बेहतर यही है कि कल शाम 6 बजे से पहले ही ये रिज़ाइन कर जाए। अगर नहीं होता ये जो आप मुतालबा कर रहे हैं जी, शाम 6 बजे से पहले इस्तीफा आ जाए, तो वो नहीं आता, तो उसके बाद फिर लाएहमल होगा क्या? अपोजिशन अरकान की तरफ से पहले ये कदम एतमाद जो है वो वज़ीर आला जाम कमाल के खिलाफ जमा करवाई गई है, तो उसको ही आगे परसू किया जाएगा, नई तरीके अदम एतमाद लाई जाएगी, क्या लाएहमल है क्या? जी, कल शाम को 6 बजे हमने आपको बता दिया है कि हम आइंदा का लाएअमल देंगे। उसमें पहली जो अदम एतमाद है वो इसने हर जगह पे जाके कहा कि जी पीडीएम की गवर्नमेंट जो है, पीडीएम की अपोजिशन मुझे गिराना चाहती है। अब वो सिलसिला नहीं होगा, क्योंकि अदम एतमाद के लिए सिर्फ 11 मेंबरों की
दक्षतों की ज़रूरत है। और इस वक्त हमारे पास जो मौजूद हैं 15 से 16 आदमी मौजूद हैं, तो ये अदम एतमाद की तहरीक हमारी तरफ से भी आ सकती है अपने ही पार्टी के कायदे अवान के ख़िलाफ़, जिसमें फ्लोर क्रॉसिंग नहीं है, कुछ नहीं है, कानून उसमें खामोश है। दूसरी बात यह है कि असम्बली का इजलास बुला के स्पीकर साहब बुलाते हैं और उसमें ट्रेजरी बेंचेस से एक आदमी उठ के खड़ा होगा और कहेगा कि जी आप अपना एतमाद खो चुके हैं, मेहरबानी करके अपना एतमाद का वोट लें। दूसरा स्टेप वो है, और बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी वो हम कल शाम को 1-2 हिंट दे दिए मैंने आपको, कल शाम को इंशाल्लाह आपको पूरा लायामल आ जाएगा कि क्या है, क्या सिलसिला है। अब वो जो है ना थ्रेट आज सोशल मीडिया पे चलाई कि जी आइंदा 24 घंटों में हम जो है ना इनको फारिग करेंगे नाराज़ अरकान को। तो हम इससे गुजारिश करते हैं कि इसी 24 घंटों के अंदर अंदर हमें फारिग कर दें तो हमें बहुत खुशी होगी। सही है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अगर नहीं इस्तीफ़ा आता है और आप लोग किसी और को मुंतखब करते हैं, आपको लगता है कि पार्टी भी फिर टूटने का खदशा हो सकता है या पार्टी ख़तरे में आ सकती है इससे? जी, मैं अर्ज़ करूं कि हम सब की अवलीन कोशिश ये है, ये पार्टी बड़ी खूबसूरत पार्टी बनी है, मुख्तलिफ अक़वाम हैं इसमें, मुख्तलिफ ट्राइब्स हैं इसमें, मुख्तलिफ पार्टियों से मुंसलिक लोग टूट के आए हैं और हमारे चेयरमैन सेनेट इसके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं, हमारे स्पीकर कदूस बजंजो साहब बहुत मेहनत कर रहे हैं, बल्कि इसका हर वर्कर कोशिश कर रहा है कि ये पार्टी इंटेक्ट रहे। अगर जाम साहब की ज़िद इसी तरह रही तो शायद इसमें पार्टी को काफ़ी नुकसान हो, क्योंकि हमारे 12 सेनेटर हैं, 5 MNA हैं, 24 हम जो है ना बाप पार्टी के मेंबर हैं। तो ख़तरा ये है कि हमारी तरफ से ख़तरा नहीं है, पार्टी को हम नहीं तोड़ना चाहते। हम इस पार्टी को जिन लोगों ने इस पे मेहनत की है हम उनको खिराद तहसीन पेश करते हैं। जो हमारे फाउंडर हैं, सवाल, अगले मुतवक्के वज़ीर आला कौन हो सकते हैं बलूचिस्तान के? जी, अभी तक हमने फ़ैसला नहीं किया है। इंशाल्लाह ये 15-16 आदमी और अगर ये स्टेप डाउन कर जाता है तो बाप पार्टी और उसके लाइज बैठेंगे और इसी तरीके से हम प्यार मोहब्बत से बड़े तरीक़ेकार से अपना अगला चीफ मिनिस्टर जिसमें लचक हो, जिसमें बलूचिस्तान फिर भी कुछ नाम तो ज़ेरे गौर होंगे ना। जब आपने ये फैसला कर दिया कि जाम कमाल नहीं, तो फिर तभी से ये मुशावरत तो शुरू हो चुकी होगी, कुछ नाम तो ज़ेरे गौर होंगे। जी, आप बजा फरमा रही हैं। हम जो मतलब बाप पार्टी के तमाम और ये जो हम 15-16 का ग्रुप है, इसमें हर आदमी का नाम सामने रखा हुआ है। हम इस पे डिसाइड करेंगे। उसमें खातून चीफ मिनिस्टर भी बन सकती है, सीनियर सियासतदान भी बन सकता है, जूनियर भी बन सकता है, कोई भी बन सकता है। अभी हमने डिसाइड नहीं किया। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। सरदार अब्दुल रहमान खेतरान बहुत क्लियरली अपना मौक़िफ़ उन्होंने दे दिया। उन्होंने कहा कि बीच का कोई रास्ता नहीं है, और अगर आप बीच के रास्ते के बारे में पूछते हैं तो यही है कि इस्तीफ़ा देना ही पड़ेगा, नहीं तो तहरीक अदम एतमाद जो है वो लाई जाएगी। एक छोटा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक जी। ना हुकूमत अपने फैसले से पीछे हटने को तैयार है जी, और ना ही डॉक्टर्स जो हैं वो पीएमसी के इस फैसले को कबूल करने के लिए तैयार है। डॉक्टर्स का जो है वो नेशनल लाइसेंसिंग इम्तिहानात के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला वफाकी दारुल हुकूमत में आज दिन भर जारी रहा, और वहाँ पर जो है वो कुछ नाखुशगवार किस्म के जो मनाजर हैं वो हमने देखे। वफाकी दारुल हुकूमत में डॉक्टर्स के एहतजाज और पुलिस की जवाबी कार्रवाई की वजह से अगर मैं कहूँ कि मैदान जंग किसी सूरत हाल थी तो वो बिल्कुल गलत नहीं होगा। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से वहाँ पर डॉक्टर्स आए थे जी, और नेशनल लाइसेंसिंग इम्तिहानात के खिलाफ इस्लामाबाद के G9 मरकज़ पर वाक़े पीएमसी के दफ्तर के बाहर ये एहतजाज हुआ। एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन जो थे वो पीएमसी की इमारत के अहाते में भी उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की। मनाजर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, और पथराव शुरू कर दिया गया। पुलिस ने मुजाहिरीन को रोकने की कोशिश की। इसी दौरान जो यंग डॉक्टर्स और पुलिस के दरमियान हाथापाई भी बहुत ज़्यादा हुई। पुलिस ने मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का इस्तेमाल भी किया, लाठीचार्ज भी वहाँ पर किया गया। पुलिस ने 15 से ज़ायद डॉक्टर्स को गिरफ्तार भी किया फिर उसके बाद। और एहतजाज की बुनियादी वजह जो है NLE इम्तिहान और पीएमसी के सदर की तैनाती थी। पीएमसी के नायब सदर अली रजा इस्तीफा दें और गिरफ्तार डॉक्टर्स को रिहा किया जाए। अगर ऐसा ना किया गया तो जो मुल्क भर में काम छोड़ हड़ताल करेंगे। अल्टीमेटम के बाद यंग डॉक्टर एसोसिएशन के रहनुमाओं से मुज़ाकरात के दौरान DC इस्लामाबाद गिरफ्तार डॉक्टर्स को रिहा करने पर रजामंद हो गया, और अब तक की जो लेटेस्ट इत्तलात हैं उनके मुताबिक डॉक्टर्स जो हैं वो रिहा कर दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार अफराद को रिहा करने पर डॉक्टर्स को एहतजाजी जगह जो है वो छोड़नी होगी, जिस पर डॉक्टर्स ने कहा कि साथियों की रिहाई तक जो है वो हम पीएमसी के बाहर अपना एहतजाज जारी रखेंगे। गुज़श्ता महीने लाहौर में भी
ینگ ڈاکٹرز اور میڈیکل کے طلبہ نے NLE کے خلاف احتجاج کیا تھا. اس دوران بھی پولیس نے ڈاکٹرز کو روکنے کے لیے کیمیکل کا اسپرے کا استعمال کیا تھا. آخر وجہ ہے کہ حکومت ڈاکٹرز کے مطالبات کو ماننے سے کیوں انکاری ہے؟ کیونکہ obviously جب ڈاکٹرز ہڑتال پر یا اس طرح کے کسی احتجاج پر ہوتے ہیں تو بہت زیادہ جو عوام ہے وہ سفر کرتی ہے. ڈاکٹر حیدر عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جی اس پہ بات کرنے کے لیے. چیئرمین ہیں YD اسلام آباد کے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب یہ جو NLE ایگزام کے خلاف ڈاکٹرز کا احتجاج ہے وہ آج سے نہیں جاری بلکہ کافی عرصے سے جو ہے اس کے اوپر احتجاج ہو رہا ہے. بات کیوں نہیں بن پا رہی؟ نہ آپ ٹس سے مس ہو رہے ہیں نہ حکومت پہ آپ کے احتجاج کا کوئی اثر ہو رہا ہے؟ جی السلام علیکم. ایک تو جو آپ نے کہا کہ آپ ٹس سے مس نہیں ہو رہے, ہم تو دیکھیں ہم تو احتجاج کرنا ہی نہیں چاہتے. جتنے بھی یہاں پہ ڈاکٹرز ہیں ہمارے ینگ ڈاکٹرز ہیں جو بس ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ شاید یہ احتجاجی ڈاکٹرز ہیں. دیکھیں میڈیکل اسٹوڈنٹس وہ لوگ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ محنتی ہوتے ہیں کلاس میں اور وہ ان ایکٹیویٹیز سے بڑے دور ہوتے ہیں. ڈاکٹرز جو ہیں ان کی بھی اپنا پروفیشنل لائف ہوتی ہے, وہ کبھی بھی پروٹیسٹ پہ کی طرف نہیں جانا چاہتے. آپ خود سوچیں یہ حکومت 3 سال ہو گئے, آئے روز آپ کو ڈاکٹر سڑکوں پہ نظر آتے ہیں. یہی PMC کی بلڈنگ ہے, پہلے یہ PMDC ہوتا تھا. مجھے نہیں یاد پڑتا کہ پچھلے 20 یا 25 سال میں نے کبھی یہاں پہ کوئی مظاہرہ ہوتے ہوئے دیکھا ہو جب PMDC تھا. لیکن جب سے یہ PMC بنا ہے کبھی یہاں جب بھی یہاں سے آپ گزرے تو آپ کو یہاں پہ مظاہرین نظر آئیں گے, یا فورن گریجویٹس بیٹھے مظاہرہ کر رہے ہوں گے, یا میڈیکل اسٹوڈنٹس ہوں گے, یا ینگ ڈاکٹرز ہوں گے. تو یہ حکومت کی پالیسی ایسی ہیں جو جس میں صرف جو مجھے سمجھ آتا ہے صرف ضد اور ہردرمی ہے حکومت کی, اور وہ بجائے کہ ہمارے پرابلم سالو کریں ایک بہت بڑا برین ڈرین ہو رہا ہے یہاں سے. پاکستان میں بہت کم ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو یہ جذبہ رکھتے ہیں کہ ہم پاکستان میں ہی رہیں گے اور پاکستان میں ہی لمیٹڈ ریسورسز کے باوجود ہم کام کریں گے, سرو کریں گے. لیکن جس طرح سے حکومت ڈاکٹرز کو ٹریٹ کر رہی ہے, میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ کہتا ہوں کہ ڈاکٹرز میں بہت زیادہ مایوسی پائی جا رہی ہے اور ایک بہت بڑا برین ڈرین ہونے والا ہے. وہ وزیر اعظم صاحب کہا کرتے تھے کہ لوگ باہر سے یہاں نوکریاں لینے آئیں گے, لیکن وہ تو نہیں آئیں گے. یہاں کے جو ڈاکٹرز تھوڑے بہت جو بچے ہیں وہ بھی اپنے جونیئرز کو اور اپنے جو ان کے کولیگز ہیں ان کو یہی مشورہ دیتے ہیں. مجھے یہ بتائے گا, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے اگر اس طرح کی سچویشن ہے اور اس طرح کی مایوسی ڈاکٹرز میں پائی جاتی ہے. میں آپ سے یہی جاننا چاہوں گی کہ ابھی کیا جو چیزیں ہیں وہ طے پائی ہیں, کیونکہ میں دیکھ رہی تھی ٹی وی کے اوپر خبر کے گرفتار جو آپ کے طلبہ ڈاکٹرز تھے ان کو چھوڑ دیا گیا ہے. تو کیا طے پایا؟ کیونکہ آپ لوگوں کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ جب تک نہیں چھوڑیں گے تو آپ لوگ وہ احتجاج جہاں پر کر رہے ہیں وہ جگہ نہیں چھوڑیں گے. تو ابھی ہو کیا رہا ہے؟ دن کو بڑی افسوسناک صورتحال پیدا ہوئی. آپ نے دیکھا کہ میڈیکل اسٹوڈنٹس جو بیچارے فرسٹ ٹائم کسی پروٹیسٹ کے لیے آئے تھے اور مجبور ہو کے آئے تھے پاکستان کے تمام شہروں سے, کسی وجہ سے آئے تھے, وہ کسی شرارت کی نیت سے یا خوشی سے یہاں اسلام آباد نہیں آئے تھے. ان کو گرفتار کیا گیا, ساتھ ہمارے کچھ ینگ ڈاکٹرز کو بھی گرفتار کیا گیا. صرف گرفتار نہیں کیا گیا بلکہ پیمس کی ایمرجنسی میں آپ آ کے دیکھ لیں کہ ڈاکٹرز کو, ایک ڈاکٹر کو ہیڈ انجری بھی ہوئی, کچھ ڈاکٹرز کے فریکچر ہوئے, بری طرح ان پہ لاٹھی چارج کیا گیا. تو اس کے بعد جو ینگ میڈیکل اسٹوڈنٹس ینگ ڈاکٹرز تھے ان کو اریسٹ کر لیا گیا تھا. ہم نے 4 بجے کی ڈیڈ لائن دی. دیکھیں ہمارے پاس یہی ہوتا ہے کہ ہم سروسز وڈرا کریں. ہم نے 4 بجے کی ڈیڈ لائن دی, حکومت نے ہماری بات نہیں سنی. پھر ہم نے 7 بجے کی ڈیڈ لائن دی, ہم نے پھر بھی ہردرمی کا جواب ہردرمی سے نہیں دیا اور ایکسٹینشن کرتے رہے. ظاہر سروسز وڈرا کرنے کا فیصلہ بڑا مشکل تھا. پھر 7 بجے بھی یہ نہ ہو سکا, پھر بھی ہم نے کوئی ہردرمی نہیں دکھائی. ابھی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. انفارچونیٹلی ڈاکٹر حیدر عباسی صاحب ہمارے ساتھ پاس جو ہے وہ وقت ختم ہو گیا. امید کرتے ہیں کہ مذاکرات جو ہیں وہ جلد از جلد ہو جائیں, آپ کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ حکومت کی سمجھ میں آ جائیں اور کچھ درمیانی راستہ جو ہے وہ نکل آئے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا.